whatever caused this incident to happen, it is for the Indians to explain. It nevertheless shows their disregard for aviation safety and reflects very poorly on their technological prowess and procedural efficiency. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मोहम्मद बिलाल इफ्तिखार खान और आप देख रहे हैं स्ट्रेटेजिक एनालिसिस ग्रुप पे हमारा डिस्कोर्स विद कर्नल असद। 9 तारीख को शाम 6:30 बजे के करीब एक फ्लाइंग ऑब्जेक्ट जो है मियां चन्नू के ऊपर गिरता है और जब उस पर तहकीकात होती हैं फौरन हमें रिएक्शन नजर आना शुरू हो जाता है सोशल मीडिया पे, जहाँ पे ट्विटर पे कुछ लोग बात करते हैं कि शायद कोई आर्मी एविएशन का ड्रोन गिरा है। लेकिन कल उसके एक दिन के बाद DGISPR एक स्पेशल जो है प्रेस कॉन्फ्रेंस रखते हैं जिसमें एक AVM जो है एयरफोर्स के भी होते हैं और वहां पे वो हमें नक्शे की मदद से बताते हैं कि ये इंडियन जो है फ्लाइंग ऑब्जेक्ट जो है ये इंडिया से आया और मोस्ट प्रोबेबली जो एक इंप्रेशन मिला कि वो ब्रह्मोस था, 40,000 फुट की बुलंदी पे वो था और वो आके मियां चन्नू के पास गिरा दिया गया या वो खुद गिर। अच्छा, यहाँ पे गिरा दिया गया, खुद गिर गया, ये इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। सबसे इंपॉर्टेंट बात ये है कि हमारी एयरफोर्स जो है उसे ट्रैक कर रही थी जब वो लॉन्च हुआ है और जहां तक वो गिरा है वो हमारे से छुपा हुआ नहीं था। सेकंड जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है, जब तक पाकिस्तान के DGISPR ने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की, इंडिया खामोश रहा। बहुत सीरियस मामला था, खासतौर पे 2 न्यूक्लियर आर्म जो राइवल्स हैं उनके दरमियान। अगर पाकिस्तान थोड़ा सा यानी कि अमेरिकन स्टाइल में सोच रहा होता तो शायद इस वक्त हम न्यूक्लियर जंग के दहाने पे बैठे होते, जंग शुरू हो चुकी होती, लेकिन वेरी मैच्योरली हमने इसे किया। और इसमें जो सबसे बड़ा अलमिया सामने आया, आज जिस तरीके से इंडियन डिफेंस मिनिस्ट्री ने अपना बयान जारी किया है कि जी ये एक एक्सीडेंट, अगर तो ये एक्सीडेंट था तो मैं एक सवाल उठाता हूं कि जब इस तरह के एक्सीडेंट होते हैं तो फौरन हॉटलाइन के ऊपर अपने मुकाबिल जो जर्नल है, DGMO है, उस तक बात पहुंचाई जाती है। इंडिया फेल्ड, इसका मतलब ये है कि कई नए जो एंगल्स हैं वो खुल जाते हैं। अभी तक की जो सोशल मीडिया रिपोर्ट्स हैं उनके मुताबिक 2 वर्जन हैं। एक वर्जन ये है कि ये SU-30 से लॉन्च किया गया एयर लॉन्च ब्रह्मोस मिसाइल था और दूसरी रिपोर्ट ये है कि ये ग्राउंड से हुआ। अच्छा, ग्राउंड से भी जो हुआ उसमें भी 3 सिनेरियोज नजर आते हैं जिन पे हम सर से बात भी करेंगे। पहला सिनेरियो ये है कि ये एक्सीडेंट था। अगर ये एक्सीडेंट था तो हमें क्यों नहीं बताया गया, पाकिस्तान को क्यों नहीं इन्फॉर्म किया गया। दूसरा जो है जो ज्यादा कन्विंसिंग लग रहा है, क्योंकि हम पिछले 2 दहाइयों से देख रहे हैं जिस तरह की रॉबनेस जो है वो इंडियन आर्मी में दाखिल हो चुकी है और जिस तरीके से सेफ्रॉन टेररिस्ट जो हैं वो इन्फिल्ट्रेट कर चुके हैं। तो एक थ्योरी ये भी है कि ये निचले लेवल पे किसी ने शरारत की ताकि इससे जो एक इनका एक यूटोपिया है जिसके मुताबिक जो है भारत महाभारत बनना है, यानी कि हिंदू राष्ट्र ने दोबारा कायम होना है, तो उसने अपनी तरफ से ये सोचा कि शायद रिस्पांस के अंदर पाकिस्तान रिटेलिएट करे तो ये मामला हाथ से निकल जाएंगे। बहुत बड़ी पॉसिबिलिटी है। और तीसरी जो है वो है कि ये इंटेंशनली किया गया और इसको भी फिर वही आर्गुमेंट जो है वो सपोर्ट करता है कि अगर तो ये एक्सीडेंट होता तो हमें इन्फॉर्म किया जाता, इंटेंशनल है इस वजह से हमें नहीं किया गया और जब गलती हो गई तो आज एक्सप्लेनेशन देके हाई लेवल की तहकीकात की जा रही है। सर सबसे पहले तो वेलकम टू द शो। काफी दिनों के बाद हमारा फिर सेशन हो रहा है। सर, आप एयर डिफेंस से हैं, आप मुझे बताएं कि ये ब्रह्मोस है क्या। और मैंने कहीं पे पढ़ा है, एक इंडियन एनालिस्ट ने लिखा कि इसके अंदर सेल्फ डिस्ट्रक्ट मैकेनिज्म है। ये सेल्फ डिस्ट्रक्ट मैकेनिज्म क्या होता है और ये बेसिकली सिंपल वर्ड में आप इस वाक्य को जो ये 9 तारीख को शाम 6 साढ़े 6 के करीब हुआ है इसको कैसे डिफाइन करते हैं? ऑलराइट, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिलाल, थैंक यू वेरी मच। जहां तक तो आपने ब्रह्मोस मीडियम रेंज सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल की बात की है, ये मिसाइल बेसिकली रशिया और इंडिया की मुश्तरका काविश है और इस वक्त ये सर्टली रशिया के पास है
اور انڈیا کی ایئر فورس، آرمی، نیوی اور نیوی کے اندر بھی پھر سب مرینز جو ہیں ان سب کے پاس موجود ہے. 300 kg اس کا ویٹ ہوتا ہے، 3000 kg، اور اس کے اندر جو اس پہ وار ہیڈ لگتا ہے اس کا ویٹ 200 kg ہوتا ہے. اس سے مطلب بہت بڑا یہ میگنیچیوڈ ہے جو کہ ایکچولی اس کا آتا ہے وار ہیڈ کا. اس وقت اس کی اسپیڈ تقریباً 4 میک کے برابر ہے. دے آر ورکنگ آن اٹ کہ اس کو 2026 تک اس کی اسپیڈ کو 7 to 8 میک تک لے کے چلے جائیں. یہ تقریباً 49,000 فیٹ تک یہ مطلب فضا کے اندر یہ رہ سکتا ہے، اور ویری سوٹیبل بیسیکلی فار دی نیوی. اور 10 میٹر جو ہے نا وہ سمندر کی سطح کے اوپر یہ ایک لحاظ سے یہ چلتا ہے اور اپنے ہدف کی طرف جاتا ہے. اس میں کوئی شک نہیں، ویری پوٹنٹ ویپن بالکل ہے اس کے اندر. لیکن پھر اسی کے ساتھ اگلا سوال یہ آتا ہے کہ اس کی پوٹینسی تو آپ نے دیکھ لی کہ انہوں نے اس کو فرض کریں فائر کیا ایک سائڈ سے. اس نے راجستھان کی طرف جانا تھا انڈیا کے اندر ہی، اور راجستھان سے پہلے یہ مڑا ویسٹرن سائڈ پہ، یعنی ہم اس کے انڈیا کے ویسٹ پہ آتے ہیں، اور پھر ہمارا جو شور کوٹ بیس تھا اس سے کوئی 75 کلومیٹر دور آ کے میاں چنو کے اوپر یہ ایک لحاظ سے گرا. تھینک گاڈ کوئی ایسا ڈیمیج ایک لحاظ سے جانی نہیں ہوا، اور اسی کے ساتھ سرٹلی اٹ واز وداؤٹ وار ہیڈ. اب یہ ساری چیزیں جب آپ دیکھتے ہیں کہ ایک میزائل فائر ہوتا ہے، سرٹلی آلموسٹ اس نے کوئی تقریباً 3 منٹ سے کچھ اوپر سیکنڈ جو ہے اٹ ریمینڈ ان پاکستان کی جو اسپیس ہے اس کے اندر. آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ اٹ واز انڈر ٹریک. اس کو ایئر فورس کے جو ہمارے ریڈار جو پورے پاکستان کی کوریج کرتے ہیں اس کی رینج کے اندر یہ تھا. اور وہ آپ نے جو سیلف ڈسٹرکشن موڈ کا کہا وہ بالکل آئی ڈو ایگری ود یو کہ اگر یہ میزائل ہلکا سا ٹارگٹ سے لیفٹ رائٹ ہوتا ہے، وائی بیکاز اس کو آپ فالو کرتے ہیں، اس کو کمانڈ گائیڈنس اس کے اندر موجود ہے، آپ اس کو کمانڈ دیتے جاتے ہیں، یہ آگے چلتا ہے. اینڈ اف اٹ فیلز کہ اٹس بیسیکلی ناٹ ایکسیپٹنگ دی سگنل، سارا کچھ ہے، تو اس کا اپنا جو ایک سسٹم ہے سیلف ڈسٹرکشن کا موڈ وہ ایکچولائز ہوتا ہے اور یہ پھر ڈسٹرائے ہوتا ہے. بٹ پریکٹیکلی سینگ کہ ہاں جی یہ میزائل تو ایک لحاظ سے تھا، کروز میزائل کی اگر یہ بات کرتے ہیں، وار ہیڈ اس کے اوپر نہیں لگا ہوا تھا. یہ ایک جس کو کہتے ہیں نا کہ آپ ایک اینگل تو آپ نے بالکل ٹھیک ہے، یہ تو نیگلیجنس ہو گیا، پور ٹریننگ کی بات آپ کرتے ہیں. ہیپی گو لکی ٹائپ کے ٹریگر چلانے والے لوگ آتے ہیں، اب ان کے دیکھیں نا جو ان کا ٹویٹ نکلا ہے جیسے کہ جی وہ اس کی روٹین مینٹیننس ہو رہی تھی، تو اسی کے اندر یعنی آپ روٹین مینٹیننس، میں آئی ایم ریئلی سرپرائز کہ کس چیز کے اوپر ایک لحاظ سے جہاں سے وہ اپنا جو ماؤنٹ ہے جہاں سے ایکچولی اس نے پھر فائر ہونا ہے وہاں پہ رکھ کے ایکچولی انہوں نے فائر کر دیا اس کو. ایک یہ چیز ہے. پھر جو سب سے خطرے کی میں سمجھتا ہوں کہ اٹ از ناٹ اونلی فار پاکستان بٹ فار دی انٹائر ریجن انکلوڈنگ دی ورلڈ، کہ بنی ایک ایٹمی قوت ہے، مسلمہ ایٹمی قوت، ہم انڈیا کی بات کرتے ہیں، وہ اپنا ایک میزائل لانچ کرتا ہے اور وہ دوسرے ایٹمی ملک جو کہ پاکستان ہے وہاں کے آ کے لینڈ کرتا ہے، اور اس کا جو اسٹریٹجک ایئر بیس ہے وہاں سے 75 کلومیٹر دور آ کے پھٹ جاتا ہے. سو یو سی دی گریوٹی آف یہ جو ایکشن کیا ہے انڈیا نے. نوچہ آپ کچھ بھی کہہ لو، ڈو وی ریئلی بلیو، ڈو یو ریئلی تھنک کہ یہ انہوں نے یہ کام کیا ہے کہ جی ان سے غلطی ہو گئی، ایک روٹین کی مینٹیننس تھی، اس مینٹیننس میں یہ سارا کچھ ہو گیا. اور یہ تب تک اپنے منہ سے نہیں پھوٹے کہ جب تک ایک تو سوشل میڈیا پہ بات پھیلی، اس کے بعد نیچرلی آرمی ایئر فورس کو پتا تھا، دے وینٹ ٹو ڈیٹیلز. اب یہ تو نہیں ہو سکتا نا کہ ادھر کوئی ایسا ایکشن ہو تو آپ فوراً ڈی جی آئی ایس پی آر کو اور ایئر فورس کے جو اے بی ایمز ہیں آپ ان کو دیکھیں جی وہ آ کے بریف کر رہے ہیں پوری دنیا کو. ناٹ ایٹ آل. وائی بیکاز پاکستان ایک ذمہ دار ایٹمی ملک ہے. پاکستان کی مسلح افواج کی یہی ایک جس کو کہتے ہیں کہ ایک تشخص کے ساتھ ہیں، دے آر ویری ریسپانسبل آرمڈ فورسز. انہوں نے ساری چیز کی تحقیق کی، ڈیٹیلز کے اندر گئیں، اینڈ فائنلی دے ڈیسائیڈڈ کہ ہاں یہ سب کچھ ہوا. اینڈ دے سے جی فائن اٹ از انڈیا وچ ہیز ٹو نو، گیو اس دی رپلائی وائی اٹ ہیپنڈ، ہاؤ اٹ ہیپنڈ، کس طریقے کی کیا سرکمسٹانسز تھے. اور اس کے پھر کوئی 26 گھنٹے کے بعد جو ہمارے ڈی جی آئی ایس پی آر کی بریفنگ تھی اس کے بعد ان کا میسج آیا، ٹویٹ کیا انہوں نے کہ ہاں یہ اس طریقے سے ہو گئی، یہ غلطی ہو گئی، اور ہائیسٹ پاسبل لیول کے اوپر ہم نے اس کی انکوائری آرڈر کر دی ہے، اینڈ وی ول سی کہ ہم کیا کرتے ہیں. یہ ایک ان کی نارمل روٹین ہے. میں آپ کو بتاؤں انڈین آرمڈ فورسز دے کلیم دیم سیلوز کہ دے آر دی بیسٹ آرمڈ فورسز ان دی ورلڈ. آئی سے دے آر ایکسٹریملی نان پروفیشنل آرمڈ فورسز ان دی ورلڈ. They are the one
ट्रेनिंग के अंदर ये सिफर हैं, ऑपरेशंस के अंदर इनको सिफर कर लें. देखे ना सर्जिकल स्ट्राइक की उन्होंने बात की, पूरी दुनिया के अंदर इनका मजाक उड़ गया कि सर्जिकल स्ट्राइक 500 यार्ड्स के अंदर इन्होंने की थी, अगर आपको याद हो तो 2016 सर. The most poorly administered armed forces वो इंडिया से ताल्लुक रखते हैं. इंडियन आर्मी इज द वन, इंडियन आर्म फोर्सेस आर द वन कि जिनके अंदर मैक्सिमम वहां पर सुसाइड केस होते हैं एवरी ईयर एंड दे आर ऑन द इंक्रीज. वो डिससैटिस्फैक्शन कह लें, डिसकंटेंटमेंट कह लें, सर्विंग एनवायरमेंट्स होते हैं, ये सारी चीजें हैं. फिर आप मैं और 2-3 चीजें आपसे जरूर मैं शेयर करूंगा. हमें इंडिया के साथ एट टाइम्स आई फील कि हमें कोई लड़ने की जरूरत नहीं हमारी एयरफोर्स आर्मी नेवी को, क्योंकि वो हर साल 12 से 15 जहाज तो वैसे ही गिरा देते और हेलीकॉप्टर्स गिरा देते हैं. अभी कल भी हुआ उनका एक हेलीकॉप्टर गिरा. सो देयर इज नो नीड कि हम कहें जी कि नहीं आए फाइट करें. वो आपस में एक दूसरे के साथ वो भिड़ रहे हैं. उनको उनकी जो इनएफिकेसी है, चाहे पायलट्स के एंड पे ले लें, उनका जो ग्राउंड हैंडलिंग स्टाफ है या फिर जो टेक्निकल स्टाफ है, दे आर सो पुअरली ट्रेन्ड एंड सारा कुछ है कि वो हर महीने एक दो जहाज इनके गिर रहे होते हैं. नेवी का हाल ये है कि उनका जो एयरक्राफ्ट कैरियर था उसके अंदर धमाका हुआ, पता है आपको. सो फार दे आर स्टिल इट इज नॉट इन एक्शन. सर वो एक सबमरीन इन्होंने डुबो दी थी अपनी, उसका वो बंद करना. दोस्त थी. ठीक है जी, 8वीं अब्दोस के अंदर देख लें क्या कुछ हुआ. ये तो होगी 2 चीजें. एयरफोर्स का आपको मैंने बता दिया. आर्मी का तो आए दिन मैंने कहा ना कि जितना उनका कैजुअलिटी रेट है बिकॉज ऑफ द सुसाइड, एक वो देख लें आप, इनका मोरल लेवल देखें, इनकी ट्रेनिंग ऑपरेशंस की कैपेसिटी या पोटेंशियल देखें, और फिर जो कुछ इस इंडियन ग्राउंड फोर्सेस के साथ गलवान वैली के अंदर चाइनीज आर्मी ने की है, मेरा ख्याल है कुछ चीज ढकी छुपी तो नहीं रह गई है. सर इसके अलावा जो सबसे खतरनाक बात जिस पर मैं आपका कमेंट चाहूंगा वो है जो रॉगनेस आ रही है, जो हिंदू टेररिज्म जो है, जो फैनेटिसिज्म, जो उसकी वजह मैं आपको बताता हूँ. बिल्कुल आपने ठीक कहा. इंडियन आर्म फोर्सेस आर नो मोर, जिसको कहें कि नहीं ये इंडिया की आर्म फोर्सेस हैं. अब ये आर्म फोर्सेस जो हैं इसकी भी नहीं है, कांग्रेस की भी नहीं है, आम पार्टी की भी नहीं है, ये समाजवादी पार्टी की भी आर्म फोर्सेस नहीं है. ये सिर्फ बीजेपी की आर्मी है, आर्म फोर्सेस हैं. ये आरएसएस की है, ये शिवसेना की है. इनके अंदर वो मतलब हिंदुइज्म की बात करते हैं, हिंदुत्व की बात करते हैं, और जो आरएसएस का और शिवसेना का इनके अंदर जो एक चीज आ गई है दैट इज वन के इनको प्रोफेशनली हटा दिया है. और जो एक रेस लगी है इंडियन आर्मी के अंदर या एयरफोर्स नेवी के अंदर कि आपने किसी भी सूरत के अंदर बीजेपी के लोगों को प्लीज करना है, जो गवर्नमेंट के लोग हैं उनको आपने जैसा वो कहेंगे आपने वो दरबारी पने के अंदर रहते हुए उनको एक लिहाज से सर्व करना है. दिस इज द मोस्ट डेंजरस थिंग फॉर एनी आर्म्ड फोर्सेस इन द वर्ल्ड. मैं आपसे ये बताऊंगा दैट इज एग्जैक्टली व्हाट इज हैपनिंग बेसिकली इन इंडिया एट द मोमेंट नाउ. जब ये सारी चीजें होती हैं, ये अभी अगली बात की तरफ चलते हैं. आर्मी एयरफोर्स नेवी को तो मैंने टच कर लिया आपके साथ. आप ये देख लें कि ये इंतहाई मतलब गैर जिम्मेदारी की हाल देखें इंडिया का कि इनका जो यूरेनियम है अक्सर आपने चोरी होते हुए देखा है, बिकते हुए देखा है मार्केट के अंदर. तो अब यहाँ पर जिस तरीके से ये कहते हैं जी रूटीन मेंटेनेंस के अंदर ये मिसाइल जो है फायर हो गया, तो अब अगर कोई भी ऐसा ग्रो आता है जो कि इस तरह, बिकॉज इनके दे गॉट वेरी लूज अरेंजमेंट्स, दे गॉट वेरी पुअर सिक्योरिटी अरेंजमेंट्स, नॉट ओनली फॉर द मिसाइल्स बट ऑफ कोर्स ये जो इनका एटॉमिक इंस्टॉलेशंस की बात करते हैं और वो एटॉमिक वॉरहेड्स की बात करते हैं. सो यू नेवर नो कि सम डे यू सी कि ये सारे के सारे इनसे ये हो गया. तो मैं ये कहूंगा कि हमें किसी सूरत के अंदर भी देयर इज नो नीड कि हम इनको हल्का लें या मैं इनको ये कहूँ कि नहीं अच्छा इसको दरगुजर करें, अच्छा गलती होगी. दिस इज नॉट अ गलती, ये मस्ती की बात है, जानबूझ के किया गया है. वाई? बिकॉज दे वांटेड टू गेज कि जी हमारा रिस्पॉन्स क्या होगा. मैं एक और भी चीज मैं कहूंगा, बिकॉज सोशल मीडिया पे भी मैं इफ्तिखार बड़ी बातें चल रही हैं कि जी नहीं वो अच्छा है, ये है, हम किधर थे, हम क्या कर रहे थे, फलां ढिमका. आप मुझे ये बताएं, ठीक है आपकी सिक्योरिटी फोर्सेस अलर्ट तो हैं, तो ऐसा तो नहीं कि आप ये कहें जी कि नहीं यू आर इन स्टेट ऑफ इमरजेंसी या यू आर स्टेट ऑफ दैट काइंड ऑफ रेडीनेस कि जी वो जंग सुबह शुरू करनी है आपने और आपकी तरफ से शुरू होनी है. फिर तो यस यू कैन से, बट आप क्योंकि अगेन आई विल टेक यू बैक टू 26 फरवरी की, जब वो 2.5-3 मिनट के लिए आए और दरख्तों को हमारे डैमेज करके वो चले गए, और फिर शाम को जब आपके DGI SPR जनरल आसिफ गफूर ने जो प्रेस ब्रीफिंग दी
اور پھر 27 کو صبح جو ہوا وہ تو ساری دنیا کے سامنے ہے نا. 2 جہاز بھی گرائے, اپنا پائلٹ بھی دے دیا, اور چائے کا مزہ جو ہے وہ آج تک اس کو آ رہا ہے. وہ جب بھی چائے کا کپ دیکھتا ہے تو اس کو پاکستان یاد آتا ہے, اس کو جو آزاد کشمیر ہمارا وہ اس کو یاد آتا ہے. تو مقصد کہنے کا یہ ہے, دس از واٹ دی انڈیا از. یہاں پر اٹ از ناٹ اونلی, میں آپ سے کہوں کہ نہیں کوئی خدا نخواستہ ہمیں کوئی پرابلم ہے, ہمیں اپنی سالمیت کا کسی طرح کا کوئی خطرہ نہیں ہے. ہماری آرم فورسز اور ہمارے لوگ وہ بالکل الرٹ ہیں, وہ جاگ رہے ہیں. ہماری جو 22 کروڑ کی آبادی ہے وہ اپنی مسلح افواج کے پیچھے کھڑی ہوئی ہے ایبسولوٹلی. اور جہاں پر مسلح افواج اور پھر لوگ اکٹھے ہوتے ہیں افتخار بلال, وہاں کسی کا کوئی پرابلم نہیں ہوتا, میں آپ کو بتاؤں. اور اس فوج کو کوئی شکست نہیں دے سکتا. اب یہیں پہ میں آپ سے بات کروں گا. اب ہم نے اس مسئلے کو نا آگے لے کے چلنا ہے. وی ہیو ٹو ٹیک اٹ ٹو دی یونائٹڈ نیشن کی سیکورٹی کونسل کے اندر کہ انڈیا انتہائی غیر ذمہ دار ملک ہے. یہ کسی وقت کچھ بھی کر سکتا ہے, اور جو جنگ کے سائے اس وقت یورپ کی طرف ہیں, یو نیور نو کہ ایشیا بھی اس کی لپیٹ کے اندر آ جائے. اور اس کے اوپر پابندیاں لگانے کی ضرورت ہے, جو کہ ہمارے جو نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر نے جس کا ایک لحاظ سے اشارہ بھی کیا والے سوئے ہوئے ہیں کیا, بیکاز اس سے بڑی روگ سٹیٹ کون سی ہوگی جس کو مودی جیسا جو آپ سمجھتے ہیں کہ ایک کننگ اور کرمنل آدمی ہے وہ اس کو رول کر رہا ہے. اب یہ واقعہ ہو چکا ہے اور چیزیں یہ سمجھ آ رہی ہیں کہ انڈین خود مانتے ہیں کہ سیلف ڈسٹرکٹ سسٹم بھی تھا. پاکستان کا آپ کے خیال میں کیا ری ایکشن ہونا چاہیے, اور کس طریقے سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان اسے لے کے جائے گا؟ دیکھیں, اگر آپ کو یاد ہو, اگین آئی ریفر 26 فروری 2019 کی وہ پورا دن اور پوری رات وہ جو تھی 26 اور 27 فروری کی رات, تو سوشل میڈیا کے اوپر آپ کے اپنے مین سٹریم میڈیا کے اوپر اس سے ہٹ کے جو کچھ انڈیا کے اندر آپ نے طوفان بدتمیزی دیکھا تھا, ایک جس کو کہتے ہیں ایک فالس سپرمیسی کا آپ نے ایک پرسپشن پھیلاتے ہوئے دیکھا انڈیا کے میڈیا کو, وہ سب کے سامنے ہے. اور پھر 2019 میں ہی 27 فروری کو صبح کے ٹائم پہ جب آپ بالکل سورج چڑھ چکا تھا, تو پھر جو کچھ آپ نے انڈیا کے ساتھ کیا تو بیسیکلی آپ نے انڈینز کی سب کی مونچھیں کاٹ دی تھی, ٹھیک ہے, ان کی مونچھیں صفایا کر دی تھی, پوری دنیا کے اندر آپ نے اس کا منہ کالا کر دیا. اب یہ دیکھ لیں ان کی 2 دفعہ اب ڈوز آئی, دونوں دفعہ آپ نے اس کو ٹریس کیا, ٹریک کیا, اینڈ دے ور فورس کہ ان کو ہمارا جو پانی ہے اس کو چھوڑنا چاہیے. میرا خیال ہے ناؤ دی اسٹیج ہیز کم جہاں پر ہمیں بالکل وی ہیو ٹو گو فار ٹٹ فار ٹیٹ کی بات جیسے کرتے ہیں, اور اٹس ناٹ ٹو بی ٹیکن لائٹ, بیکاز انڈیا کے بڑے ڈفرینٹ ڈیزائن میں آپ سے بتاؤں وہ مجھے لگتے ہیں, اور اس کے جو وزراء ہیں اور ایون جو ان کے آرم فورسز کے لوگ ہیں, ہاں وہ یہ بات کرتے ہیں, وہ جی بی کی بھی بات کرتے ہیں, وہ آزاد کشمیر کی بھی بات کرتے ہیں, بی جے پی کے حکمرانوں کو یہ میں نے ساری باتیں, ان کے پولیٹیشینز کو یہ ساری باتیں میں نے کرتے سنا ہے. سو دیٹ مین کہ they are looking to take some kind of venture like this. تو اس میں تو کوئی شک نہیں کہ it's not that میں اور آپ یہ بتائیں گے تو آپ کے آرم فورسز جو ہیں وہ الرٹ ہو جائیں گی. they are already alert, they understand, ان کو انڈیا کے ڈیزائنز کا بھی پتہ ہے, اور ان کو یہ پتہ ہے کہ ہاں انڈیا کو ہم نے کیسے مینج کرنا ہے. دی پوائنٹ از کہ اب ہم نے صرف وی ڈونٹ ہیو کہ جی ہم نے اس کے سفیر کو بلایا یا ڈپٹی مشن کو یا چیف مشن یہاں پر جو اسلام آباد میں ہے اس کو بلایا اور احتجاجی مراسلہ تھما دیا کہ نہیں دس یہ نہیں کرنا, اچھے بچے بن جائیں, نہ کریں. نو ناٹ ایٹ آل. مودی اور مودی کا جو انڈیا ہے, بی جے پی کا, آر ایس ایس کا, شیو سینا کا یہ جو انڈیا ہے, دے انڈرسٹینڈ اونلی ون لینگویج, اور وہ لینگویج ہے پاور کی, وہ لینگویج ہے ڈسٹرکشن کی, وہ لینگویج ہے ان کا منہ توڑنے کی. نو دی ٹائم ہیز کم جہاں پر میرا خیال ہے سب کچھ ان کے ساتھ حساب کتاب برابر کرنے کا ٹائم ہے. ہمیں ہر پاسبل فورم کے اوپر ان کو فالو کرنا ہے. ہم نے ان کو ہر پاسبل جہاں پر بھی ممکن ہوتا ہے ہم ان کو چھوڑنا ہے, ان کا پیچھا کرنا ہے. اینڈ وی ہیو ٹو ٹیل دی ورلڈ کہ انڈیا از دی موسٹ انسیکیور کنٹری ایز پر ایز دی میزائل ٹیکنالوجی از کنسرن, اور ساتھ ہی وہ جو ان کی ایٹمی ٹیکنالوجی ایٹامک وار ہیڈ ہیں, انڈیا از دی موسٹ ڈینجرس کنٹری. اس ملک کے اندر انتہا پسند, شدت پسند جماعت موجود ہے, اس کے ایلیمنٹس جو ہیں ان کے آرم فورسز کے اندر موجود ہیں, اینڈ دے کین ڈو اینی تھنگ ایٹ اینی ٹائم, اینڈ یو نیور نو کہ دین اس کے بعد دنیا کے اندر یا پھر ایشیا کے اندر کیا ہوتا ہے. آئی ایم ویری کلیئر جو میں آپ سے بات کر رہا ہوں, اور دے آر ٹو بی ٹاٹ اے لیسن. اور میرا خیال ہے
इमरान खान जिस तरीके से उन्होंने मोदी को हर लेवल के ऊपर आड़े हाथों लिया है, अब हमें उससे चंद स्टेज आगे बढ़ना होगा. इट्स नॉट लाइक दैट. जी जी. प्रोग्राम के आखिर की तरफ जा रहे हैं. एक आपसे मैं दो सवाल करूंगा, और पहला सवाल ये है कि रशिया के साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात बड़े अच्छे हो रहे हैं, और ये ब्रह्मोस का भी आपने बताया कि रशिया की मदद से बना रहा है. इसको लॉन्च करने का मकसद क्या पाकिस्तान को ये एहसास दिलाना तो नहीं था कि रशिया हमारे साथ खड़ा है ताकि कुछ गलतफहमियां पैदा की जा सके? नंबर वन. नंबर टू, अब रशिया का क्या फर्ज बनता है? क्या रशिया एक ऐसा मुल्क जो उसके साथ यानी कि करीब आ रहा है, पार्टनरशिप की तरफ आ रहा है, और इस हालात में जब यूक्रेन के ऊपर का मसला शुरू हुआ, पाकिस्तान ने अपनी कश्तियां जला के रशिया के हक में न्यूट्रलिटी जो है वो अपनाई है. तो अब रशिया के बारे में आप क्या रिएक्शन देखते हैं? क्या कोई डिमांचे आएगा और कोई उस साइड पे आएगा कि हमारी टेक्नोलॉजी को बेइज्जत करवा रहे हो जो हम तुम्हें दे रहे हैं, और इस तरीके से कह रहे हो कि जी गलती हो गई, इट वाज नॉट अ गलती? तो आप क्या देख रहे हैं इससे? देखिए, पहली बात तो ये है कि पाकिस्तान को एक बहुत ही बेहतर तरीके से अपना रेस्पॉन्स फॉर्मुलेट करते हुए अपने नैरेटिव को आगे लेके जाना है, इसमें कोई शक नहीं. मैंने जब कहा कि P5 को भी आपने बताना है, सिक्योरिटी काउंसिल पे भी जाना है आपने, और इसके अलावा भी दुनिया के जितने फोरम है उसके ऊपर जाना है. मेरा ख्याल है नाउ द टाइम हैज कम जहां पे पाकिस्तान को वी हैव टू बी वेरी वेरी स्ट्रिक्ट एंड स्ट्रेट फॉरवर्ड, एंड दिस मैसेज एक्चुअली इज टू बी गिवन टू इंडिया फर्स्ट एंड देन टू इट्स एलाइज की बात ही करते हैं. वी हैव टू बी अलर्ट, वी हैव टू बी एजाइल, और किसी सूरत के अंदर भी हम इसके अंदर सुस्ती अफोर्ड नहीं कर सकते. हमें सर्टनली रशिया के साथ वी आर इन कम्युनिकेशन, चाइना के साथ वी आर इन कम्युनिकेशन, बट एट द सेम टाइम वी कांट से कि नहीं जी हमने ओके वेस्ट को भी फेंक दिया या फिर हमने अमेरिका को भी फेंक दिया. नो, नॉट एट ऑल. दिस इज नॉट पाकिस्तान पॉलिसी. पाकिस्तान सबके साथ एक इक्वी लेवल के ऊपर एक लिहाज से चलना चाह रहा है, एंड लेट पाकिस्तान हैज डिसाइडेड कि हम कोई डिक्टेशन किसी के लेने को तैयार नहीं, एंड नोबडी शुड डिक्टेट पाकिस्तान आप ये करें या वो ना करें. एंड उसी के साथ ये जो अब सिलसिला हुआ है, यस दिस एक्चुअली जिसको कहते हैं नेसेसिटेट्स अस कि जी वी हैव टू बी मोर अलर्ट, इसमें कोई शक नहीं है. एंड वी आर, आवर आर्म फोर्सेस आर, वो शायद मेरे आपके कहने से भी ज्यादा अलर्ट हैं सारी चीजों को टैकल करने के लिए, मैनेज करने के लिए. और अगर वो अलर्ट ना होते तो इंडिया तो पता नहीं क्या क्या वेंचर कर चुका था आज तक. और यू नेवर नो कि उन्होंने जैसे ईस्ट पाकिस्तान को, आई एम टॉकिंग ऑफ 50 years बैक चले जाएं, तो वो उन्होंने इसी तरीके से लेना था. बट नाउ द थिंग्स आर डिफिकल्ट. मेरा ख्याल है इंडिया के लिए आगे आने वाले दिन जो है वो ज्यादा मुश्किल होंगे. आई एम वेरी क्लियर अबाउट. अच्छा सर, योर क्विक कमेंट. फिलिपाइन जो है वो ले रहा था इनसे ब्रह्मोस. अब वो ब्रह्मोस का क्या, अगर इनकी वर्जन को माना जाए कि ये उन्होंने कोई शरारत नहीं की, कोई रॉग एलिमेंट नहीं था, तो इतना ज्यादा बुरा किस्म का मिसाइल कि जो चलते चलते कहीं पे भी फट सकता है, कहीं पे भी वो पटाखा बज सकता है. तो अब फिलिपाइन की तरफ से आप क्या देखते हैं? और दुनिया तो बड़ी डिस्करेज होगी अब ये ब्रह्मोस के बारे में. मैं एक्चुअली जो अब मैंने यूजर्स की बात की थी ना, अदर देन द रशिया एंड इंडिया, बेसिकली फिलिपीन इज आल्सो द यूजर ऑफ दिस ब्रह्मोस मिसाइल. तो डेफिनेटली उन्होंने देखना तो है. फिलिपाइन ने तो जिसको कहते हैं ना एक प्रॉब्लम है उनकी, वो फील करते हैं कुछ जजीरे ऐसे हैं जिस पर चाइना भी क्लेम करता है, फिलिपीन भी क्लेम करता है. लेकिन अब फिलिपीन का और चाइना का एक लिहाज से क्या मुकाबला है? वो ठीक है मिसाइल रखे, बट हाँ अब इसकी एफिकेसी के ऊपर, इस पे जो अगर कोई मुल्क डिपेंड करता है कि अगर कोई मुश्किल वक्त आएगा तो ब्रह्मोस बड़े काम आएगा. जैसे अगर आपको याद हो जब इराक की और उसके ऊपर कोलिजन पार्टनर ने जब आके अटैक किया था, तो सदाम ने भी कहा था जी कि पता नहीं हम कहाँ अटैक करेंगे. वो तो उसके मिसाइल भी सारे के सारे बैठ गए थे. तो मेरा ख्याल है ये ब्रह्मोस जो है उससे भी ज्यादा वर्स्ट होगा. ये प्रॉब्लम है इंडियंस की. मैं आपसे बताऊं, ये जो काम भी करते हैं ऐसा लगता है वो आधा ही करते हैं, इसके बाद वो छोड़ देते हैं, उसको किसी और चक्कर में पड़ जाते हैं. पहले रशिया के पीछे चलते रहे, फिर उनको ख्याल आया नहीं हमने फ्रांस के पीछे जाना है, साथ ही वो अमेरिका की झोली में जाके बैठ गए कि जी अब वो 3 तरह की टेक्नोलॉजी, यानी एक ही हांडी है उसके अंदर 3 तरह के लोग आके कुक जब बैठेंगे तो यू कैन अंडरस्टैंड. ये सारे के सारा समझ आना है सबको. सर बहुत बहुत शुक्रिया आपके कीमती टाइम का. मैं सम अप करूंगा इस सब को कि अगर तो ये गलती थी, पाकिस्तान को इन्फॉर्म क्यों नहीं किया गया. और एक और मैं बात करता चलूं कि शायद इंडियन जो गवर्नमेंट वर्जन है वो भी ठीक है, ये गलती हुई है, लेकिन ये गलती नहीं थी. इसमें इंडियन गवर्नमेंट को और पूरी दुनिया को बिल्कुल प्रूव करने की जरूरत है कि जिस तरीके से इंडियन जर्नल
ایکسٹریمسٹ بیانات دیتے ہیں ہندو توا کے حوالے سے، اور جس طریقے سے ہندو توا کرنل پروہت سمجھوتا ایکسپریس کو اتنی پرانی بات نہیں ہے، ہمارے سامنے ہے، ایک راگ آرمی بنتی جا رہی ہے جو مار کے معصوموں کو مار کے خوشی محسوس کرتی ہے۔ اگلے پروگرام تک کے لیے مجھے اور کرنل صاحب کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔